अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे दोस्तों, आज के इस व्लॉग के अंदर तुर्की से बल्गारिया जाने का रूट है। जो लोग तुर्की से बल्गारिया के रास्ते यूरोप में जाना चाहते हैं डंकी लगाकर, आज हम तुर्की और बल्गारिया के बॉर्डर की ताज़ा जो इस वक्त सूरत हाल है उसके बारे में आपको आगाह करेंगे। और उससे पहले अगर आपने यार मेरा यूट्यूब चैनल अतहर व्लॉग ऑफिशियल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो यार मेरे यूट्यूब चैनल अतहर व्लॉग ऑफिशियल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, ताकि यार मैं आपके लिए मज़ीद इन्फॉर्मेटिव वीडियोस बनाता रहूं। सबसे पहले आपको बल्गारिया कंट्री के बारे में मैं कुछ बता देना चाहता हूं, उसके हक़ाइक़ बता देना चाहता हूं। बल्गारिया जो है ना, बल्गारिया कंट्री जो है यूरोप का एक छोटा सा एक कंट्री है। आप बल्गारिया के रास्ते यूरोप के मुख्तलिफ कंट्री में जैसे इटली, स्पेन, जर्मनी, फ्रांस, नीदरलैंड, स्पेन, पुर्तगाल में बहुत ही आसानी के साथ बल्गारिया के रास्ते जा सकते हैं। अब जो बल्गारिया कंट्री है ना, ये अपनी सरहदें जो है ना तुर्की के साथ शेयर करता है, अपने बॉर्डर जो है सर्बिया के साथ शेयर करता है। तो बहुत से लोग जो है ना तुर्की से बल्गारिया का बॉर्डर क्रॉस कर बल्गारिया की सरहद क्रॉस कर यूरोप में दाखिल होकर इटली, स्पेन चले जाते हैं आसानी के साथ। आज मैं आपको बताता हूँ कि तुर्की के साथ जो बल्गारिया है ना, बल्गारिया अपना बॉर्डर, अपनी सरहद को शेयर करता है। और ये जो यूरोप का छोटा सा कंट्री है ना बल्गारिया, ये 1,09,994 किलोमीटर पर वाक़िया है, मतलब कि इसकी इतनी हदूद है। ठीक है, अब बहुत से लोग जो है ना यूरोप में दाखिल होने के लिए इस छोटे से कंट्री का इस्तेमाल कर बल्गारिया की डंकी लगाकर तुर्की से बल्गारिया की सरहद क्रॉस कर बल्गारिया एंटर होते हैं। बल्गारिया से फिर वो सर्बिया जाते हैं, सर्बिया से अब वो जाते हैं हंगरी, हंगरी से फिर ऑस्ट्रिया, ऑस्ट्रिया से वो इटली चले जाते हैं। और जो कुछ भाई जो हैं हमारे वो बल्गारिया से जाते हैं सर्बिया, सर्बिया से बोस्निया, बोस्निया से फिर मोंटीनेग्रो और दीगर जो कंट्री है ना उनका बॉर्डर क्रॉस कर उनकी सरहद क्रॉस कर इटली चले जाते हैं। आज हम बात करेंगे कि इस वक्त 2024 में बल्गारिया बॉर्डर, तुर्की से बल्गारिया बॉर्डर की इस वक्त क्या सूरत हाल है, इसकी क्या ताज़ा अपडेट है। लोग क्या डंकी लगाकर तुर्की से बल्गारिया के रास्ते यूरोप में एंटर होकर अपने पसंदीदा कंट्री में पहुंच पा रहे हैं कि नहीं, इसके बारे में आज आपको आगाह करेंगे। देखें कि तुर्की के साथ जो यूरोप के बॉर्डर शेयर होते हैं ना, वो है नंबर 1 पे यूनान। यूनान भी एक खुशकी का एक रास्ता है। ठीक है, बहुत से लोग डंकी लगाकर यूनान के रास्ते यूरोप में एंटर हो जाते हैं तुर्की से। ठीक है, अब दूसरा जो खुशकी का रास्ता है ना वो बल्गारिया का रास्ता है, क्योंकि बहुत से लोग डंकी लगाकर बल्गारिया के रास्ते जो है ना यूरोप में एंटर हो जाते हैं। और जो तीसरा रास्ता है ना तुर्की से यूरोप जाने का, यूरोप मूव होने का, वो है इटली का बॉर्डर शेयर होता है समंदरी रास्ते के जरिए। बहुत से लोग समंदरी रास्ते के जरिए डंकी लगाकर इटली दाखिल हो जाते हैं, इटली में चले जाते हैं डंकी लगाकर। अब जो दूसरा रास्ता है ना बल्गारिया का, आज हम इसके बारे में बातचीत करेंगे आप लोगों के साथ। इसके बल्गारिया के मुतालिक आपको बताएंगे बल्गारिया, तुर्की बल्गारिया से की सरहद क्रॉस कर क्या लोग अब यूरोप में दाखिल हो पा रहे हैं। बल्गारिया से सर्बिया, सर्बिया से हंगरी, हंगरी से ऑस्ट्रिया, ऑस्ट्रिया से इटली। तो देखें जो यूनान का रास्ता था ना तुर्की से यूनान का, वो हमारे जो पाकिस्तानी लोग हैं ना, जैसे कि पंजाबी लोग हो गए, बहुत से अफ़गानी लोग हो गए, इस खुशकी के रास्ते से ना यूनान जाते हैं। ठीक है, तुर्की से यूनान का ये रूट इख्तियार, खुशकी का रूट इख्तियार करते हैं। अब ये जो दूसरे नंबर पर खुशकी का रूट है ना तुर्की से बल्गारिया का, ये जो है ना पाकिस्तानी लोग ही इस रूट को बहुत ही कम इस्तेमाल करते हैं। इस रूट को हमारे अफ़गानी भाई इस रूट को बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं। ठीक है, जैसे कि आपको याद होगा 2022 में ना तकरीबन अक्टूबर या नवंबर के महीने में हमारे अफ़गानिस्तान के भाई जो है ना तुर्की से बल्गारिया की सरहद उन्होंने क्रॉस कर ली थी, तुर्की से बल्गारिया की सरहद क्रॉस कर ली थी। ठीक है, अब बल्गारिया की सरहद क्रॉस करने के बाद वो बल्गारिया में एंटर होने के लिए उनको गाड़ी लेकर जा रही थी। ठीक है,
तो उन लोगों का एक्सीडेंट हुआ था, ठीक है। तो उस एक्सीडेंट में वो जो हमारे अफ़गानी भाई थे ना, वो बहुत ज़्यादा मर चुके थे, ठीक है। उस एक्सीडेंट में 2022 में बल्गारिया में लोग एंटर हुए थे, तो उन हमारे अफ़गानी भाई उस गाड़ी में मौजूद थे, तो हमारे उन भाइयों का एक्सीडेंट हो गया था, और एक्सीडेंट की वजह से वो हमारे अफ़गानी भाई बहुत ज़्यादा मर चुके थे, शहीद हो गए थे, ठीक है। अब हम 2024 में तुर्की बल्गारिया बॉर्डर की सूरत हाल जो है ना, वो आपको बताते हैं। देखें 2024 यानी कि अब चल रहा है, ठीक है। जब से तुर्की ने के साथ जर्मन ने मुआहदा किया हुआ है ना, कि जर्मन ने तुर्की को बोला हुआ है, तैयब रजब एर्दोगान साहब को, कि हम आपको यूरोप में ले आएंगे। आप सबसे पहले गैर कानूनी यानी स्मगलिंग जो हो रही है ना आपके मुल्क से, तो क्योंकि तुर्की के साथ तुर्की यूरोप का गेटवे है, जिन लोगों ने यूरोप में दाखिल होने के लिए डंकी लगानी है ना, उन्होंने सबसे पहले यूरोप जाने के लिए तुर्की जाना ही जाना है। तुर्की जाकर उन्होंने या तो यूनान का रास्ता इख्तियार करना है या बल्गारिया का रास्ता इख्तियार करना है खुश्की से। अब जिन भाइयों ने डंकी लगानी है ना, या समंदरी रास्ते से लगानी है, ये 3 रास्ते हैं। अब जो हमारे भाई यूनान से या बल्गारिया के रास्ते जाते हैं ना, अब जर्मन ने तुर्क कंट्री से ना, तुर्की से मुआहदा किया हुआ है, हम आपको बहुत जल्द यूरोप में ले आएंगे अगर आप ये जो गैर कानूनी स्मगलिंग है ना, स्मगलिंग के ज़रिए जो लोग डंकी लगा के यूरोप आ रहे हैं, आप इस पर कंट्रोल करें। तो अब जो तुर्की है ना, उसने यूरोप में आने के लिए जर्मन के इस मुआहदे की मुकम्मल तौर पर पासदारी कर रहा है। जर्मन के साथ तुर्की ने मुआहदा किया हुआ है, हम जितना हो सकेगा ना, ये जितनी भी ज़्यादा स्मगलिंग हो रही है, हम इस पर कंट्रोल करेंगे। तो ये जो तुर्की ने मुआहदा किया हुआ है ना जर्मन के साथ, तो तुर्की के जो सदर हैं तैयब रजब एर्दोगान साहब, उन्होंने ये जब मुआहदा किया तो इसके ऊपर तुर्की आर्मी वालों को उन्होंने इख्तियार दिए हुए हैं। उसके बाद बॉर्डर के ऊपर ना जर्मनी की भी फोर्सेस हैं, इटालियन फोर्सेस भी हैं, फ्रांस की भी फोर्सेस हैं। तो अब बहुत ही मुश्किल हो गया हुआ कि लोग डंकी लगा कर ना यूरोप में दाखिल हो जाएं। तो अब जो सूरत हाल जा रही है ना जर्मन के साथ तुर्की से जो लोग गुजरते हुए यूनान के रास्ते या बल्गारिया के रास्ते यूरोप में जा रहे हैं, तो अब जर्मन फोर्सेस, फ्रांस की फोर्सेस ने ना भी यूनान के बॉर्डर पर, तुर्की के बॉर्डर पर, बल्गारिया के बॉर्डर पर बहुत ज़्यादा सख्ती की हुई है, ठीक है। जो अब तुर्की से यूनान की सूरत हाल है, आपको मैंने जैसे कि अपने पिछले व्लॉग के अंदर बताया था, बहुत ही मुश्किल हो गया कि अगर बंदा नहर के ऊपर चला जाता है ना, ठीक है, या तो उसे तुर्की फौज पकड़ लेती है, पकड़कर उसे कैंप भेज देती है। कैंप के अंदर सजा काटने के बाद 8-9 महीने के बाद उसे उसके मुल्क में डिपोर्ट कर दिया जाता है, ठीक है, 8-9 मंथ की सजा पूरी करने के बाद। दूसरा, अगर वो बंदा यूनान में यानी कि तुर्की की सरहद क्रॉस कर यूनान की सरहद क्रॉस कर यूनान में एंटर हो जाता है, ठीक है, जो तुर्की और यूनान के दरमियान नहर की सरहद है ना, वो क्रॉस कर अगर यूनान में दाखिल हो जाता है, तो यूनानी आर्मी उसे पकड़कर उसे तुर्की की तरफ डिपोर्ट कर देते हैं, उसके शूज़ उतरवा लेते हैं, उसके कपड़े उतरवा लेते हैं, सख्त सज़ा देकर उसे दोबारा तुर्की की तरफ डिपोर्ट कर देते हैं। अब ये जो तुर्की से यूनान का रास्ता, ये तो मुकम्मल तौर पर बंद हो गया। अब हम बात करते हैं तुर्की से बल्गारिया की, ठीक है। अब ये जो तुर्की से बल्गारिया का रास्ता है ना, तुर्की फौज इस पर अमल दरामद करे या ना करे, लेकिन बल्गारिया फौज यूरोप का जो बल्गारिया कंट्री है ना, और जो बल्गारिया कंट्री की फौज है, ये वाहिद यूरोप की आर्मी है जिन्होंने गैर कानूनी स्मगलिंग के ऊपर ना बहुत ही ज़्यादा कंट्रोल किया हुआ है। अगर कोई बंदा गैर कानूनी तरीके से बल्गारिया का बॉर्डर क्रॉस कर बल्गारिया के अंदर एंटर होने की कोशिश करता है, तो पहली बात है जो बल्गारियन आर्मी है ना, उनको गुजरने ही नहीं देती। अगर वो, क्योंकि जो तुर्की और बल्गारिया के दरमियान जो ज़ीरो लाइन है ना, उधर उन्होंने बल्गारिया की तरफ से और तुर्की की तरफ से उन्होंने बड़े बड़े जाल लगाए हुए हैं, तकरीबन 15-15 फुट ऊंचे हैं ज़मीन से लेकर, ठीक है। अब उन जाल को क्रॉस करने के लिए ना सीढ़ी लगाई जाती है, ठीक है, एक तरफ इस तरफ सीढ़ी लगती है और जाल के दूसरी तरफ भी सीढ़ी लगाई जाती है। अब उस जाल को क्रॉस करने के लिए ऊपर से चढ़ा जाता है, दरमियान में सड़क है, फिर दूसरी तरफ जाल है, फिर उधर जाकर
سبسڈی لگانی پڑتی ہے، کیونکہ بلغاریہ کا یورپ کا ایسا کنٹری ہے جس نے اپنا بارڈر بہت ہی زیادہ سٹرک یعنی مشکل بنایا ہوا ہے، بہت ہی خطرناک رستہ ہے، جنگلات کا رستہ ہے، ٹھیک ہے۔ یہ آسانی کے ساتھ بارڈر جو ہے نا بلغاریہ کا یہ کراس نہیں ہوتا، اور اس بارڈر کو کراس کرنے کے لیے اس رستے کا اور اس روٹ کا جو زیادہ استعمال ہے نا ہمارے افغانی بھائی کرتے ہیں، ٹھیک ہے۔ پنجابی لوگ اس روٹ کا استعمال زیادہ نہیں کرتے، اس روٹ کا استعمال زیادہ تر ہمارے جو افغانی بھائی ہیں نا وہ اس روٹ کا استعمال کرتے ہیں۔ اب جو بلغاریہ اور ترکی کا بارڈر ہے نا، ترکی اور بلغاریہ کا، اب ترکی اور بلغاریہ بارڈر کی سرحد کافی لمبی ہے، جنگلات کا رستہ ہے، ٹھیک ہے۔ اور جو ترک فوج ہے نا وہ بھی بہت ہی زیادہ سختی کے ساتھ پہرا ادھر دے رہی ہے، ٹھیک ہے۔ اگر بندہ ادھر پکڑا جاتا ہے اسے بارڈر کے اوپر مارتے بھی ہیں، پیٹتے بھی ہیں، مارنے کے بعد پیٹنے کے بعد اسے ایسی سزا دیتے ہیں کہ کوئی دوسرا بندہ اس بارڈر کی طرف نہ آئے، ڈنکی لگانے کی طرف نہ آئے، اسے مار کر پیٹ کر کیمپ میں بھیج دیتے ہیں، ٹھیک ہے۔ کیمپ بھیجنے کے بعد اس کو اس کے جرم کے مطابق اسے سزا دیتے ہیں۔ اگر کوئی بندہ اپنی ٹکٹ کے پیسے کر لیتا ہے پاکستان آنے کے لیے، افغانستان آنے کے لیے، اپنی جیب سے خود ادا کرتا ہے، پھر تو اسے 1-2 مہینے کے اندر اس کے ہوم کنٹری میں ڈیپورٹ کر دیا جاتا ہے۔ اگر وہ بندہ اپنی جیب سے پیسے نہیں دیتا ڈیپورٹ ہونے کے لیے ہوائی ٹکٹ کے لیے، تو پھر اسے 8-9 مہینے کیمپ کے اندر سزا دی جاتی ہے، پھر اس کے بعد اسے اس کے ہوم کنٹری میں ڈیپورٹ کر دیا جاتا ہے۔ اگر بندہ ترکی سے بلغاریہ کا بارڈر کراس کر 0 لائن کراس کر ٹھیک ہے، بلغاریہ کی سرحد کراس کرنے کے بعد بلغاریہ میں انٹر ہو جاتا ہے، تو ٹھیک ہے، ادھر انہوں نے بلغارین آرمی نے نا بہت ہی کمال کے، بہت ہی دور سے دیکھنے والے ڈرون لگائے ہوئے ہیں، ٹھیک ہے، بہت ہی کمال کے کیمرے لگائے ہوئے ہیں۔ اگر بندہ رات کو اندھیرے کے اندر بھی چل کے جا رہا ہے نا تو وہ پکڑا جاتا ہے، اور جو بلغارین آرمی ہے نا اس وقت اگر بندے کو نہیں پکڑتی جب تک ان کے جال میں نہیں پھنس جاتا بندہ۔ اب وہ بندے کو اپنے جال میں پھنسانے کے لیے نا مکمل طور پر اس کو بارڈر پہلے کراس کرنے دیتے ہیں، ٹھیک ہے۔ جب بندہ بارڈر کراس کر اندر چلا جاتا ہے بلغاریہ کی سرحد کے پاس، مطلب کہ بلغاریہ کے حدود میں انٹر ہو جاتا ہے، پھر اب جو بلغارین آرمی نے اس کو اپنی طرف کھینچتی ہے۔ جب وہ بارڈر کے کراس کرنے کے بعد کافی حدود تک اگر آگے چلا جاتا ہے نا، پھر اس کی آرمی اسے گرفتار کر اس کے کپڑے اتروا کر، ٹھیک ہے، اس کی اچھی طرح خاطر توادہ کرتی ہے، ٹھیک ہے، اسے اچھی طریقے سے مار پیٹ اس کے ساتھ کرتی ہے۔ مار پیٹ کرنے کے بعد ان کے اوپر پانی پھینک دیا جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ پانی پھینکنے کے بعد بڑے بڑے جو جنگلی کتے ہوتے ہیں نا، ان کے پاس آرمی والوں کے پاس کتے ہوتے ہیں، وہ پھر کتے ان کے پیچھے لگوا دیتے ہیں، ٹھیک ہے۔ یار اس رستے کے اندر جان کو اتنا زیادہ خطرہ ہوتا ہے نا، بندہ سوچ بھی نہیں سکتا، جنگلات ہوتے ہیں، اگر آرمی کے بندہ ہاتھ نہ بھی لگے تو زہریلے جانور، سانپ، بچھو بندے کو ڈنس لیتے ہیں، ٹھیک ہے، ڈرونے جانور ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، جیسے شیر ہو گیا، شیر نہ بھی ہو، جب بندہ بلغارین آرمی کے ہاتھ لگ جاتا ہے نا، وہ اتنے بڑے کتے پیچھے انسان کے لگوا دیتے ہیں، جو ڈنکی لگا کے بلغاریہ کے رستے یورپ میں داخل ہو رہا ہوتا ہے نا، اس کے پیچھے جب آرمی پکڑ لیتی ہے نا بلغارین، تو اتنے بڑے کتے اس بندے کے پیچھے لگوا دیتے ہیں، اس کے کپڑے نوچ لیتے ہیں، ٹھیک ہے، اس بندے کو زخمی کر دیتے ہیں، جب تک بندہ اپنی جان بچا کر بلغاریہ سے ترکی کی سرحد کراس کر کے دوبارہ ترکی میں انٹر نہ ہو جائے، وہ کتے جو ہیں نا اس کی جان نہیں چھوڑتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اس رستے میں بہت ہی زیادہ مشکلات ہیں، جیسے کہ میں نے آپ کو شروع میں بتایا 2022 میں ہمارے افغانی بھائیوں نے یہ بارڈر کراس کر بلغاریہ میں انٹر ہوئے تھے۔ انٹر ہونے کے بعد جب وہ آگے کی طرف جا رہے تھے نا، تو آرمی والوں نے ان کو پکڑنے کی کوشش کی ہے۔ اب جو گاڑی والا ڈنکر ان کو لے کر آگے جا رہا تھا نا، وہ بہت ہی تیزی کے ساتھ لے کر جا رہا تھا، وہ کسی کھائی کے ساتھ جا کر ٹکرائے ہیں، ان کا ایکسیڈنٹ ہو گیا۔ ایکسیڈنٹ ہونے کی وجہ سے وہ جو ہمارے افغانی بھائی تھے ڈنکی لگا کے جا رہے تھے نا، وہ اللہ کو پیارے ہو گئے ہیں، ٹھیک ہے۔ یار اتنا خطرناک رستہ ہونے کے باوجود بندہ اپنی جان کو اپنی ہتھیلی میں رکھ کر سفر کرتا ہے، ٹھیک ہے۔ ایک طرف یورپ کے سہانے خواب ہوتے ہیں اور دوسری طرف اپنے ماں باپ کے ہم قیمتی سرمایہ اپنی جان سے ہاتھ دھو بیٹھتے ہیں۔ تو بہتر یہ ہے کہ آپ پاکستان میں رہ کر تھوڑا انتظار کر لیگلی رستہ اختیار کر آپ کا جہاں دل کرتا ہے، اٹلی، اسپین، یورپ کے کسی بھی ملک جانے کا، آپ لیگلی رستہ اختیار کریں۔
کیونکہ اب وہ صورت حال نہیں رہی ہے کہ لوگ اب ڈنکی لگا کر اٹلی، اسپین یا یونان آسانی کے ساتھ چلے جائیں. کیونکہ ایجنٹ لوگ جو ہوتے ہیں نا وہ آپ کو سبز باغ دکھا دیتے ہیں. ٹھیک ہے، آپ کو بہت سہانے خواب دکھاتے ہیں یورپ کے. یورپ جانا اب یار اتنا آسان نہیں ہے. ڈنکی کے ذریعے بہت سی قربانیاں دینی پڑتی ہیں، بھوک پیاس، سب سے بڑھ کر یار اپنی جان کی. بندہ یورپ جانے کے لیے اپنی جان کو اپنی ہتھیلی میں رکھ تو لیتا ہے، ٹھیک ہے، جب وہ ناکام ہوتا ہے نا تو پھر بندہ بہت ہی پیچھے چلا جاتا ہے. ٹھیک ہے، اپنے ماں باپ کے جو ماں باپ نے اپنی جمع پونجی جمع کر کے رکھی ہوتی ہے نا، سب سے بڑھ کر وہ چلی جاتی ہے آپ سے دور. پھر آپ اتنا پیچھے چلے جاتے ہیں، آپ مقروض ہو جاتے ہیں. پھر اب جب آپ مقروض ہوتے ہیں نا، اس قرضے کو اتارنے کے لیے آپ کو یار تقریباً 2-3 سال لگ جاتے ہیں. جب آپ اس طرح ناکام ہوتے ہیں نا تو آپ اپنی زندگی میں 10 سال پیچھے چلے جاتے ہیں. ٹھیک ہے، تو بہتر یہ ہے کہ اگر آپ کا یورپ جانے کا شوق ہے تو یار آپ پاکستان میں 2 سے 3 سال اور گزار لو، تھوڑا وقت گزار لو، لیکن لیگلی طور پر جاؤ. ٹھیک ہے، جہاں پہ بھی آپ نے جانا ہے. اگر آپ کے پاس اتنے پیسے نہیں بھی ہیں نا تو آپ ٹنکی لگا کر ان پیسوں کو ضائع نہ کرو. آپ سعودی عرب چلے جاؤ، دبئی چلے جاؤ، ملیشیا چلے جاؤ، لیکن آپ سعودیہ، دبئی، ملیشیا چلے جاؤ. ٹھیک ہے نا، اتنے پیسے 7-8 لاکھ لگا کے نا دبئی، ملیشیا چلے جاؤ. چلو آپ کا یہ پیسوں کا نقصان ہونے سے بہتر، آپ کے پیسوں کا نقصان ہونے سے بہتر تو یہ ہے نا آپ کسی کنٹری میں جا کر سیٹل تو ہو جاؤ گے نا، تو آپ اپنے پاکستان سے بڑھ کر ہی اچھا کماؤ گے، روزگار ادھر جا کر کماؤ گے. آپ جب ادھر گلف کنٹری میں، کسی بھی گلف کنٹری میں چلے جاتے، 2 سے 3 سال ادھر گزارو. 2 سے 3 سال گزارنے کے بعد جہاں کا آپ کا شوق ہے، آپ اپنے کفیل سے، اپنے ارباب سے NOC لیٹر لے کر اچھے طریقے کے ساتھ آپ اچھے طریقے کے ساتھ دوسرے کنٹری سے جا کے آسانی کے ساتھ موو ہو سکتے ہیں. آپ اپنے کفیل کے ساتھ بنا کر رکھیں. ٹھیک ہے، جیسے وہ کہتا ہے اس کے ہاں میں ہاں ملائیں. ٹھیک ہے، اس کے آگے اپنا اعتماد بنائیں. ٹھیک ہے، جب آپ کا اعتماد بن جائے گا آپ آسانی کے ساتھ دبئی سے، سعودی عرب سے آسانی کے ساتھ یورپ موو ہو سکتے ہیں. آپ اپنے کفیل سے NOC لیٹر لے کر آسانی کے ساتھ اٹلی بھی جا سکتے ہیں. سعودیہ میں رہ کر آپ اٹلی کا ویزا اپلائی کر سکتے ہیں. دبئی میں رہ کے آپ اسپین، USA کا آسانی طریقے سے ویزا اپلائی کر سکتے ہیں. یار اپنے ماں باپ کے قیمتی پیسوں کو اور اپنی قیمتی جان کو اور سب سے بڑھ کر اپنا قیمتی وقت ضائع نہ کرو. اگر یہ وقت آپ کے ہاتھ سے گزر گیا تو یہ دوبارہ آپ کے ہاتھ میں نہیں آئے گا. میرے بھائی، ڈنکی لگانے سے بہتر ہے آپ کسی گلف کنٹری میں جا کر چھوٹا سا ہی روزگار کما لو. ادھر سٹے کرنے کے بعد اچھے طریقے سے لیگلی طور پر آپ آگے موو ہو سکتے ہیں. بھائی میں تو اپنا ایکسپیرینس آپ سے شیئر کر رہا ہوں کیونکہ میں نے بھی ڈنکی لگائی ہے. ڈنکی لگانے کا مجھے اتنا نقصان ہوا ہے کہ میں 5 سال اپنی زندگی کے پیچھے چلا گیا ہوں. ٹھیک ہے، تو میرے بھائیوں، میری کوشش یہ ہے کہ جس طرح میرا نقصان ہوا ہے نا، میں اپنے دوسرے بھائیوں کی خیر خواہی کرنے کے لیے نا یہ ولاگ بنا رہا ہوں. تو آپ مجھے سپورٹ کریں اور کوشش یہ کریں آپ ڈنکی نہ لگائیں. جہاں بھی آپ نے جانا ہے لیگلی طور پر جائیں، اچھے طریقے کے ساتھ جائیں. ٹھیک ہے، اور دیں مجھے اجازت. اللہ حافظ.